अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कभी आपने गौर किया है कि आप किसी प्रोडक्ट के इश्तिहार को लगातार 10वीं बार देख रहे हैं? क्या कभी आपने गौर किया है कि बड़े स्टोर मुफ्त शाह की ऑफर क्यों लगाते हैं? सच ये है कि आपका दिमाग साइकोलॉजी की टिप्स और ट्रिक्स के खेल का मैदान है और सब इन टिप्स और ट्रिक्स के जरिए इस मैदान में खेलते हैं। इस खेल के जरिए वो आप पर असरअंदाज होते हैं और अपने मकासद हासिल करते हैं। लेकिन डरो नहीं, ये एक नफसियाती खेल है और आप भी इसे सीख कर उनके साथ खेल सकते हैं जो आपके साथ खेलते हैं। आज की वीडियो में हम इंसानी रवैये के बारे 10 साइकोलॉजी फैक्ट बयान करने जा रहे हैं जिनको समझकर आप लोगों की नफसियाती चालों को समझ सकते हैं, बल्कि खुद भी इन टिप्स और ट्रिक्स को इस्तेमाल करके दूसरों पर मुस्बत तरीके से असरअंदाज हो सकते हैं, अपनी जिंदगी में कामयाबी और खुशहाली के दरवाजे खोल सकते हैं। तो नाज़रीन, चलते हैं फैक्ट्स की तरफ। नंबर 1, पावर ऑफ प्राइमिंग। साइकोलॉजी में लफ्ज प्राइम से मुराद वो इंसानी रुझान है जो किसी एक लफ्ज या चीज की समझ के साथ जुड़ा होता है। मिसाल के तौर पर एक लफ्ज डॉक्टर के साथ नर्स लिखा हो तो आपको समझने में कोई मुश्किल पेश नहीं आएगी। अगर लफ्ज सेब के साथ नर्स लिखा हो तो आपको मतलब समझने में मुश्किल पेश आएगी, क्योंकि आपका दिमाग डॉक्टर के साथ लफ्ज नर्स सुनने के लिए प्राइम है। आपके दिमाग को प्राइम करने के लिए होटल में मकामी मौसीकी पेश की जा सकती है। जिम में बॉडी बिल्डर्स की बड़ी बड़ी तस्वीर भी आपके दिमाग को प्राइम करने के लिए लगाई जाती हैं। किसी चीज के बारे में बार बार इश्तिहारात भी इसलिए दिखाए जाते हैं कि जब आप किसी स्टोर में जाएं तो आपका दिमाग पहले से उस प्रोडक्ट के लिए प्राइम हो और आप उसे देखते ही खरीद लें। इसलिए जब भी आपके सामने किसी की तारीफ की जा रही हो तो समझ जाएं आपके दिमाग को उसके लिए प्राइम किया जा रहा है। नंबर 2, मेरे एक्सपोजर इफेक्ट। साइकोलॉजी के मुताबिक अगर आप किसी भी चीज को बार बार देखोगे तो उसको पसंद करने और उसे कबूल करने के चांस बढ़ जाते हैं। इसे वक्फियत की ताकत कहते हैं, क्योंकि हमारा दिमाग उस चीज को ज्यादा तेजी से प्रोसेस करता है जिससे वो पहले वाकिफ हो। देखियो, इस चीज से कम रिस्क महसूस होता है और उसके साथ एक जज्बाती रिश्ता बन जाता है। इसलिए इश्तिहारी कंपनियां आप पर इश्तिहारात की बमबारी करती हैं। आप उसके लिए ज्यादा चाहत महसूस करते हैं जो आपके साथ ज्यादा वक्त गुजारता है। याद रखें, ये साइकोलॉजी फैक्ट हर चीज के लिए काम नहीं करता। कुछ ऐसी बुरी भी चीजें होती हैं जिनको बार बार देखने से उनके खिलाफ नफरत बढ़ती है। नंबर 3, कंफर्मेशन बायस। हम उस बात को ही पसंद करते हैं जो हमारे ख्यालात, नजरियात और मालूमात की तायद करती हो। हम हर उस बात को रद्द करते हैं जो पहले से मौजूद हमारी मालूमात से मुतसादिम हो। ये बहुत खतरनाक साइकोलॉजी रुझान है। इसमें हम अपनी ही दुनिया बना लेते हैं और हमारे सारे फैसले उसी के मुताबिक होते हैं, जो कि बहुत कम चांस है कि अच्छे फैसले हों। हम चीज़ों को उनके वसी तनाजुर में ही नहीं देख सकते। इंतहा पसंदाना सोच की बदौलत हम कई बेहतरी के मौके ज़ाय कर देते हैं। अगर आप इस साइकोलॉजी फैक्ट से मुतासिर हैं तो इससे जान छुड़ाने की तदबीर करें। नंबर 4, सोशल प्रूफ फिनोमेना। ये एक ऐसा नफसियाती रुझान है जिसमें हम लोगों को फॉलो करते हैं। इंसान एक समाजी मखलूक है और दूसरे इंसानों से मुतासिर होता है। हम वही करते हैं जो लोगों की अक्सरियत कर रही होती है। इसलिए हमें मुतासिर करने के लिए मार्केटर्स कस्टमर के रिव्यू लगाते हैं, सोशल मीडिया पर लाइक्स और कमेंट्स के जरिए हमें मुतासिर करते हैं, अपने इश्तिहारात में मशहूर शख्सियात को कास्ट करते हैं, कभी लिमिटेड स्टॉक और लिमिटेड ऑफर के इश्तिहार लगाते हैं ताकि हम समझें कि लोग ज्यादा हैं और चीज कम है। इसलिए कभी भी अंधाधुंध लोगों के पीछे न लग जाया करो, कुछ अपनी तहकीक कर लिया करो। नंबर 5, लॉस एवर्जन। साइकोलॉजी के माहिरीन का ख्याल है कि इंसान फायदे और नुकसान के तकाबुल में नुकसान को कई गुना ज्यादा महसूस करता है। ये नफसियाती रुझान शायद उस वक्त से इंसानों में है जब इंसान हर वक्त खतरात और बका के खतरे से दोचार रहता था। नुकसान का डर हमारे फैसलों की सलाहियत पर बहुत ज्यादा असरअंदाज होता है। इसलिए हर कारोबारी शख्स नुकसान से बचने के लिए बहुत सारे इक़दामात लेता है। नंबर 6, फुट इन द डोर टेक्निक। ये साइकोलॉजी फैक्ट लोगों को कैल करने के बारे में है। इसमें कोई शख्स एक छोटी सी दरखास्त करता है जिसे कबूल करने में आपको कोई तामुल नहीं होगा। इसके बाद वो अपनी असल दरखास्त पेश करेगा जिसका ज्यादा इम्कान है कि आप उसे कबूल कर लोगे।
کیونکہ آپ میں تعمیل کا احساس پیدا ہو چکا ہوگا۔ ہم اکثر مستقل مزاجی دکھانا چاہتے ہیں، اس لیے بھی ہم اس کی دوسری درخواست قبول کر لیں گے۔ ہم یہ بھی سوچ سکتے ہیں کہ جو پہلی درخواست قبول کر کے احسان کیا ہے، دوسری درخواست کو رد کر کے اسے ضائع نہ کر دیں۔ اس ٹیکنیک کا عام زندگی میں بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے۔ کمپنیوں کی فری یا رعایتی آفر، سیاسی اور سماجی تنظیموں کی طرف سے بات سننے کی آفر جو بعد میں چندے اور مالی امداد میں بدل جاتی ہے۔ نمبر 7، ڈیکوئے ایفیکٹ۔ یہ ایک مارکیٹنگ کی مکارانہ چال ہے جس میں گاہک کے سامنے 2 کے ساتھ ایک تیسرا غیر پرکشش آپشن رکھا جاتا ہے، جس کا مقصد گاہک کو پہلے 2 آپشن پر توجہ مرکوز کرانا ہوتا ہے۔ یہ آپشن قیمتوں میں زیادہ استعمال کیا جاتا ہے، جہاں پریمیم آپشن اور گولڈن ممبر جیسی آفرز ہوتی ہیں جن کی قیمت زیادہ ہوتی ہے، جبکہ سہولت عام ممبر سے ملتی جلتی ہوگی تاکہ گاہک کو عام ممبرشپ زیادہ مناسب لگے۔ ریستوران بھی اکثر ڈیل پیش کرتے ہیں جس میں اسمال، لارج اور سپر لارج آپشن ہوتے ہیں۔ اصل میں سپر لارج آپشن ڈیکوئے ہوتا ہے تاکہ آپ کو لارج آپشن سوٹیبل لگے۔ نمبر 8، پاور آف پازیٹیو فریمنگ۔ سائیکالوجی کا یہ فیکٹ ہمیں بتاتا ہے کہ لوگ مثبت طریقے سے فائدہ حاصل کرنے کے لیے زیادہ راغب ہوتے ہیں، کیونکہ ہمیں وہ بات اور چیز اچھی لگتی ہے جو ہمارے فائدے کی ہو۔ مارکیٹنگ میں اس فیکٹ کا بہت زیادہ استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کے مقابلے میں نیگیٹو فریمنگ بھی ہوتی ہے۔ مثلاً حکومت صحت کے لیے سگریٹ نوشی کی حوصلہ شکنی کے لیے اشتہار بناتی ہے، جس میں ایک پیغام یہ ہو سکتا ہے کہ سگریٹ نوشی سے آپ کی جلد موت ہو سکتی ہے۔ یہ ایک نیگیٹو فریمنگ ہے، جبکہ اس کے مقابلے میں یہ پیغام بھی ہو سکتا ہے کہ سگریٹ چھوڑنے سے آپ کی شاندار اور خوبصورت زندگی میں کئی سال اضافہ ہو سکتا ہے۔ یاد رکھیں، پازیٹیو فریمنگ اثر انداز ہونے کا زبردست ہتھیار ہے، اس لیے ہمیشہ مثبت سوچ کے ساتھ مثبت چیزوں کو سامنے لائیں۔ نمبر 9، زیگارنک ایفیکٹ۔ سائیکالوجی کا یہ ایفیکٹ ہمیں بتاتا ہے کہ انسانی دماغ نامکمل اور ادھوری چیزوں کو زیادہ یاد رکھتا ہے ان چیزوں کے مقابلے میں جو مکمل ہو جائیں۔ ایسا لگتا ہے کہ نامکمل کام کو ہمارا دماغ کھلا چھوڑ دیتا ہے اور اس میں تناؤ پیدا ہوتا رہتا ہے جب تک وہ کام مکمل نہ ہو جائے۔ اس لیے جو لوگ اپنے ادھورے کام چھوڑتے ہیں تو وہ ذہنی تناؤ کا شکار رہتے ہیں۔ ذہنی تناؤ سے بچنے کے لیے ہمیں زیگارنک سائیکالوجی ایفیکٹ کو بھی مد نظر رکھنا چاہیے۔ اپنے کاموں کو چھوٹے چھوٹے حصوں میں تقسیم کریں تاکہ جب کوئی حصہ مکمل ہو تو آپ کو تکمیل کا احساس ہو۔ کاموں کے لیے ٹائم فریم مقرر کریں۔ زیگارنک ایفیکٹ کو سمجھ کر خود کو زیادہ کارآمد اور پرسکون بنا سکتے ہیں۔ نمبر 10، الوجری کوریلیشن۔ یہ ایفیکٹ ہمیں بتاتا ہے کہ بعض دفعہ ہمارا دماغ 2 غیر متعلقہ چیزوں کے درمیان تعلق جوڑ دیتا ہے، کیونکہ ہمارا دماغ لاجک اور منطق کے مطابق سوچتا اور فیصلہ کرتا ہے۔ جب کسی واقعے کا لاجک یا وجہ بظاہر سمجھ نہ آئے تو ہمارا دماغ خود سے ایک لاجک یا وجہ بناتا ہے اور اس سے تعلق جوڑ دیتا ہے۔ مثال کے طور پر کچھ طالب علموں کا خیال ہے کہ پڑھائی کے وقت ہلکا میوزک باج رہا ہو تو ذہن بہتر کام کرتا ہے، حالانکہ میوزک اور پڑھائی کا کوئی تعلق نہیں۔ اسی طرح کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ کالی بلی راستہ کاٹ لے تو کچھ برا ہوتا ہے۔ اسی طرح کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ فلاں شخص اگر صبح ملے تو سارا دن خراب رہتا ہے۔ یہ اس لیے ہوتا ہے کہ اصل میں جب ہمارا ذہن کوئی بات تسلیم کر لیتا ہے تو اس کا جواز اور وجہ بھی ڈھونڈتا ہے۔ اگر وہ نہ ملے تو پھر اپنے پاس سے اس کی کوئی نہ کوئی لاجک بناتا ہے، چاہے وہ حقائق کے منافی اور جھوٹی ہی کیوں نہ ہو۔ الوجری کوریلیشن فیکٹ کو سمجھ کر ہم فیصلہ سازی کی قوت کو بہتر کر سکتے ہیں، چیزوں کو زیادہ منطقی انداز میں دیکھ سکتے ہیں۔ دوستو، یہ 10 سائیکالوجی فیکٹس کہیں نہ کہیں ہماری زندگی میں انوالو ہوتے ہیں۔ ان کو سمجھ کر آپ اپنی زندگی میں بہتری لا سکتے ہیں۔ ویڈیو اگر اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں۔